सीखें, आओ उर्दू सीखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप बख़ैर होंगे। आज की इस वीडियो में मैं उर्दू ज़बान की दूसरी किताब का 16वां सबक लेकर आया हूँ। उम्मीद करता हूँ कि पिछला वीडियो आपने देख लिया होगा और समझ भी लिया होगा। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आप शुरू से उर्दू सीखना पढ़ना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल से जुड़ जाइए। मैंने इससे पहले उर्दू का कायदा, उर्दू ज़बान की पहली किताब, उर्दू की पहली किताब पढ़ा चुका हूँ। अगर आप भी शुरू से उर्दू पढ़ना चाहते हैं, उर्दू सीखना चाहते हैं, लेसन बाय लेसन पढ़ना चाहते हैं, तो आप मेरे चैनल के प्ले लिस्ट में लर्न उर्दू ऑनलाइन में जाकर सारी वीडियो को देख सकते हैं। मैंने शुरू से उर्दू पढ़ाया है। आप भी आसानी से इसको देखकर, सुनकर आप आसानी से उर्दू सीख सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि यह आपके लिए वीडियो बहुत ही मुफीद होगी और आप जहाँ भी रहें वहाँ आसानी से उर्दू सीख सकते हैं। आज का मेरा सबक है उर्दू ज़बान की दूसरी किताब का 16वां सबक, जिसका टॉपिक है एक हरीस बिल्ली। हरीस के माना लालची। एक हरीस बिल्ली। बिल्ली एक बुढ़िया के घर में थी पली। बिल्ली एक बुढ़िया के घर में थी पली, 2 कदम हरगिज़ न थी वहाँ से टली। उम्र भर कुछ सूखे टुकड़ों के सिवा, मुतलकन खाई न थी उसने गिसा। भूख से ऐसी हुई थी नातवां, चूहों से अपने कतरवाती थी कान। एक दिन जो चढ़ गई दीवार पर, घर में हमसाये के खाना देखकर गिरती पड़ती और बुलाई हुई, खान पर पहुंची वो घबराई हुई। चूब दस्ती एक ने मारी उसे, वो लगी हर चंद थी कारी उसे। पर सलामत ले गई वो अपनी जान, पहुंची वहाँ बुढ़िया का जिस जा था मकान। दम बदम कहती थी बुढ़िया सुन बुआ, हिर्स का आखिर नतीजा ये हुआ। इसमें कुछ वर्ड मुश्किल आए हैं जो आपको हो सकता है कि मालूम ना हो। मैं आपको बता देता हूँ। मुतलकन, क़ती, बिल्कुल। कतरवाना यानी कटवाना। खान के माना दस्तरखान। चूब दस्ती यानी लकड़ी, छड़ी। हर चंद, कैसा ही, कितना ही। कारी के माना मारना। हिर्स के माना लालच। हरीस के माना लालची और हिर्स के माना लालच। नतीजा, अंजाम। मुतलकन, बिल्कुल, क़ती, चूब दस्ती, छड़ी, नातवा, कमज़ोर, हर चंद, कैसा ही, हमसाया, पड़ोसी। सबक नंबर 17, चंद नसीहतें। नंबर 1, एक दूसरे को देखो तो खुश होकर मिलो और सलाम करो। भाई बहनों से मोहब्बत करो। माँ बाप की इज़्ज़त और बुज़ुर्गों की ताज़ीम करो। ताज़ीम के माना इज़्ज़त। नेकों की पैरवी और बदों को नसीहत करो। मुसीबत ज़दों को तसल्ली और दिलासा दो। ज़ईफ़ों की मदद करो। कसूरवारों का कसूर माफ़ करो। कसूरवार यानी ख़ताकार, गुनहगार, जिससे गलती हो गई हो। बदी के एवज़ बदी ना करो। तुमसे हो सके तो बुराई का बदला भलाई से दो। किसी का एहसान मत भूलो। अदना एहसान की भी शुक्रगुज़ारी करो। हर बात को देखो और आज़माओ। जो बेहतर हो उसको इख्तियार करो, जो नाक़िस हो उससे किनारा करो। बेअदबों से अदब सीखो। इस तरह के जो वो करते हैं तुम ना करो। हर वक्त होशियार रहो, क्योंकि वक्त थोड़ा और काम बहुत है। हर रोज़ अपने कामों का हिसाब करो और समझो कि तुमने क्या खोया और क्या पाया। जिस दिन कोई नई बात ना सीखी तो समझ लो कि वो दिन बेकार गया। हमेशा सच बोलो, सच
سب آفتوں سے بچاتا ہے۔ جھوٹ سے پرہیز کرو کیونکہ وہ آخر کار تباہ کر دیتا ہے۔ تم دوسروں کے ساتھ ایسا سلوک کرو جیسا تم ان سے اپنے واسطے چاہتے ہو۔ کسی پر عیب نہ لگاؤ تو تم پر بھی عیب نہ لگایا جاوے گا۔ تم اوروں کی مدد کرو، خدا تمہاری مدد کرے گا۔ کبھی بھول کر کسی سے نہ کرو سلوک ایسا، کبھی بھول کر کسی سے نہ کرو سلوک ایسا کہ جو تم سے کوئی کرتا تو تمہیں ناگوار ہوتا۔ تعظیم کے معنی عزت کرنا، ادنا کے معنی چھوٹا، پیروی کے معنی پیچھا کرنا، فالو کرنا، مصیبت کے معنی پریشانی، سلوک کے معنی برتاؤ۔ سبق نمبر 18 ہماری گائے۔ رب کا شکر ادا کر بھائی جس نے ہماری گائے بنائی، اس مالک کو کیوں نہ پکارے جس نے پلائے دودھ کے دھارے۔ خاک کو اس نے سبزہ بنایا، خاک کے معنی مٹی اور سبزہ کے معنی گھاس۔ سبزے کو پھر گائے نے کھایا، کل جو گھاس چری تھی بن میں، بن کے معنی جنگل۔ دودھ بنی وہ گائے کے تھن میں، سبحان اللہ دودھ ہے کیسا، تازہ گرم سفید اور میٹھا۔ دودھ میں بھیگی روٹی میری، اس کے کرم نے بخشی میری۔ دودھ دہی اور میٹھا مسکا، دینا خدا تو کس کے بس کا۔ گائے کو دی کیا اچھی صورت، خوبی کی ہے گویا مورت۔ دانا دنکا بھوسی چوکر، کھا لیتی ہے سب خوش ہو کر۔ کھا کر تنکے اور ٹھٹھیرے، دودھ ہے دیتی شام سویرے۔ کیا ہی غریب اور کیسی پیاری، صبح ہوئی جنگل کو سدھاری۔ سدھاری کے معنی جانا۔ سبزے سے میدان ہرا ہے، جھیل میں پانی صاف بھرا ہے۔ پانی موجیں مار رہا ہے، چرواہا چمکار رہا ہے۔ پانی پی کر چارہ چر کر، شام کو آئی اپنے گھر پر۔ دوری میں جو دن ہے کاٹا، بچے کو کس پیار سے چاٹا۔ گائے ہمارے حق میں ہے نعمت، دودھ ہے دیتی کھا کے بسپت۔ بچھڑے اس کے بیل بنائے، جو کھیتی کے کام میں آئے۔ رب کی حمد و ثنا کر بھائی جس نے ایسی گائے بنائی۔ سبحان اللہ یہ کلمہ تحسین ہے، تعریف کے لیے بولا جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ میں اللہ کی پاکی بیان کرتا ہوں۔ نعمت کے معنی نعمت، سیری گھومنا۔ حمد اللہ کی تعریف کرنے کو حمد کہتے ہیں، ثنا تعریف کو کہتے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ یہ سبق بھی آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔